अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं राशिद फारूक खान। मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल पर खुश आमदीद कहता हूं। आज के जो मेरे सवालात हैं उनसे पहले गुजारिश है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार तशरीफ़ लाए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लें। आज के जो मेरे सवालात हैं उनमें पहला सवाल ये है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले लोग किस चीज़ की इबादत करते थे। दूसरा हमारा सवाल ये है कि वो कौन से नबी हैं कि जिन्होंने कुल्हाड़े के साथ बुतों को तोड़ा था। तीसरा हमारा सवाल ये है वो कौन से नबी हैं कि जिनकी परवरिश जो है वो फ़िरऔन ने की, यानी कि फ़िरऔन के घर में उनकी जो है वो परवरिश हुई, वो नबी कौन से है। तो ये आज के हमारे सवालात हैं। अगर आप हजरात को इनके जवाबात मालूम हैं तो कमेंट सेशन के अंदर आपने इसके जवाबात देने हैं। हम आवाम से, पब्लिक से पूछते हैं आवाम इसके बारे में क्या जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? यासर। यासर भाई, दीन के बारे में आपसे दो चार बातें पूछने की इजाज़त है? इजाज़त है। पहला हमारा सवाल ये है कि हमारे नबी के दुनिया में आने से पहले लोग किसकी इबादत करते थे, किसकी पूजा करते थे? बूतों का। बुतों की पूजा करते था। दूसरा सवाल ये है कि वो कौन से नबी हैं जिन्होंने कुल्हाड़े के साथ बुतों को तोड़ा था। ओ नाम तो आ रहा था लेकिन अभी ज़हन से निकल गया। उसको ज़हन में वापस लेके आओ ना। ओ एक पैगंबर था जो खानकाबे के अंदर जो बूत था वो सारों को तोड़ दिया। उनका नाम क्या था? उसका नाम अभी ज़हन से थोड़ा निकल गया। चलें, वो कौन से नबी हैं कि बचपन के अंदर जिसकी परवरिश फ़िरौन ने की थी? मूसा अलैहिस्सलाम। मूसा अलैहिस्सलाम। हमारे नबी का नाम क्या है? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हम कौन सा कलमा पढ़ते हैं? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। इसका तर्जुमा क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह लायक निश्त सो आप पश्तो में बोलो। लायक नहीं है जो इबादत सो सिवा अल्लाह। और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारा आखिरी नबी है, अल्लाह का रसूल है, अल्लाह की रसूल। चले, हमारे नबी की उम्र कितनी थी? 64 साल। 64 तो नहीं, 65 तो होगा। 63 साल। 63। हमारे नबी ने जब पहले शादी की तो आपकी उम्र कितनी थी? यार वो मेरे को पता नहीं। 25 साल। 25 साल। किस खातून के साथ शादी हुई? उसका नाम खुदीजा। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। हज़रत खदीजा की उम्र कितनी थी? उम्र 40 साल। 40 साल। माशाअल्लाह, आपने अच्छे जवाब दिए। आखिर में थोड़ा पैगाम दो हमारे मुसलमान भाइयों को कि दीन सीखना कितना ज़रूरी है। बहुत ज़रूरी है, क्यों हम सारा मुसलमान जो है दीन का सीखना चाहिए। दीन की वजह से सारा दुनिया निज़ाम चल रहा है ना। चल रहे हैं जी। जब दीन नहीं होगा सारा निज़ाम ख़त्म हो जाएगा। काम खत्म हो जाएगा। अभी देखे मीनार पाकिस्तानी में देख कितना बेहा है ये। देख इसको ख़त्म करना चाहिए ना। हाँ, सारा औरतों को देख बाल नजर आते हैं, सब कुछ नजर आते हैं ना। इसके लिए आपने कितनी कोशिश की कि ये सब लोग ठीक हो जाए? यार हमारे इलाके में तो ऐसा बहुत कम है, क्यों पठान का इलाके में देख इधर है। आपके इलाके में उसको यहाँ भी लेके आओ ना, यहाँ भी लोग ठीक हो जाए। इधर भी अभी तुम देखो जितना पठान है वो सारा पर्दे में, लेकिन ये लोग जो है, इनका शोहर, इनका भाई, इनका बाप सिखा सकते। तो क्या करना चाहिए सारे लोग दीन पर चलने वाला बन जाए? बस ऐसा हुकूमत आ जाए जो लड़की या औरत पर्दा नहीं करते उसको दुनिया से ख़त्म कर। नहीं, हुकूमत ने ख़त्म करे, हम खुद उसके बारे में फैसला करें ना। ठीक है, मैं सोचूं, आप सोचें, हम सारे मुसलमान सोचें। हुकूमत का नाम क्या है? हुकूमत का काम अपना निज़ाम चलाना ना। हम आवाम क्या करती है इसमें देखें ना। आवाम को बस ये चाहिए अपना घरों में जो जितना बहन माए ये सारों को पर्दा सिखाए। ठीक है, वो तो हुकूमत थोड़ी का भाई बाहर निकलो अंदर जाओ, ये ठीक है, ये तो हमारा अपना निज़ाम है ना। हुकूमत भी कर सकते अभी। हुकूमत कर सकता है, हुकूमत का काम बाद में, पहले मैं तो करूँ ना। हाँ, पहले तो खुद करना चाहिए। हम करेगा तो आगे और भी सीखेगा। हुकूमत थोड़ी का भाई गलत काम करो, बेहयाई के रास्ते पर चलो। ये तो जितना इंसान अल्लाह के करीब होगा, दीन के करीब होगा, अल्लाह का खौफ दिल में आएगा, तो सारा निज़ाम ठीक हो जाएगा इंशाल्लाह। महंगाई, बेरोजगारी, इस वजह से ना हमारे गुनाहों की अमाल है, सारे शामत है। लोगों का गुनाह है। इस बात को नहीं सोच हम उसके कसूर है, उसके कसूर है, अपना नहीं देखते।
حق میں نہیں دیکھتے, یہ بات صحیح ہے. ہمارے نبی نے فرمایا نا جیسے اعمال ہوں گے ویسے حکمران ہوں گے. جی صحیح بات. تو پھر ہمارے اعمال کون سے ٹھیک ہے؟ ہمارا سارا یہ تھوڑا صحیح ہے, زیادہ غلط ہے. کوشش کریں اس کے بارے میں انشاءاللہ کہ ہم سارے مسلمان ٹھیک ہو جائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم. کیا نام ہے سر آپ؟ عبداللہ نذیر. بھائی عبداللہ نذیر صاحب, اسلام کے بارے میں آپ سے دو چار باتیں کریں اجازت؟ مہربانی. پہلا ہمارا سوال یہ ہے, ہمارے نبی کے دنیا میں آنے سے پہلے لوگ کس چیز کی عبادت کرتے ہیں؟ لوگ بتوں کی عبادت کرتے تھے, سورج کی عبادت کرتے تھے, اور مختلف اقسام ہیں جن میں سے زیادہ بتوں اور آگ اللہ کی ذات کو چھوڑ کر بتوں کو پوجا جاتا تھا اور آگ. دوسرا ہمارا سوال یہ ہے کہ وہ کون سے نبی ہیں جنہوں نے کلہاڑے کے ساتھ بتوں کو توڑا تھا؟ وہ ہے حضرت ابو بکر صدیق. صحابی ہیں, نبی نہیں. نبی سوال ہے وہ کون سے نبی ہیں جنہوں نے کلہاڑے کے ساتھ بتوں کو توڑا تھا؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. صحابی ہیں, نبی کی بات ہو. حضرت عمر بھی صحابی ہیں. تیسرا ہمارا سوال یہ ہے وہ کون سے نبی ہیں جن کی بچپن کے اندر فرعون نے ان کی پرورش کی؟ موسیٰ. حضرت موسیٰ علیہ السلام. صحابی کس کو کہا جاتا ہے؟ جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا, زیارت حاضر وہ کافروں نے ہمارے نبی کو دیکھا تھا نہیں, جو ان کے جیسے مرید نہیں ہوتے, جو ان کے پاس رہتے ہو, جنہوں نے ان کے ساتھ وقت گزارا. جس نے ہمارے نبی کو ایمان کی حالت میں دیکھا ہو. ٹھیک ہے یار, ایمان کے تو کافروں نے دیکھا تھا نا, لیکن وہ کلمہ نہیں پڑھا. کلمہ پڑھ کے ہمارے نبی کو دیکھا, وہ صحابی ہے. اور پھر ایمان کی حالت میں دنیا سے گئے, اس کو صحابی کہتے ہیں. ہاں, وہ کون سے صحابی ہیں جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد سب سے زیادہ مقام اس صحابی کا؟ وہ کون سے صحابی ہیں؟ صحابی ہیں افضل البشر بعد الانبیاء. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد تمام انسانوں میں سب سے زیادہ مقرب اللہ کے ہاں کون شخص ہے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ان کے علاوہ تو نبی ہے نا, صحابہ. سوال کیا ہے؟ سوال یہ ہے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد سب سے مقدم اللہ کے ہاں کس کا مقام ہے؟ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ٹھیک ہے, ہاں, تمام انبیاء کے بعد جو اگر کسی کا اللہ کا مقام ہے تو حضرت ابوبکر صدیق کا مقام ہے. وہ کون سے صحابی ہیں کہ جن کے نکاح میں ہمارے نبی کی 2 بیٹیاں آئیں؟ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ہمارے نبی کی بیٹیاں کتنی تھیں؟ بیٹیاں 4. ان کے نام؟ حضرت عائشہ, تو آپ کی بیوی ہیں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت زینب رضی اللہ عنہ, حضرت ام کلثوم اور حضرت رقیہ. رقیہ رضی اللہ عنہ. ہمارے نبی نے سب سے پہلے شادی کس خاتون کے ساتھ کی تھی؟ خدیجہ رضی اللہ عنہ. آپ بتائیں حضرت خدیجہ کی عمر کتنی تھی؟ 23 سال. حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کی عمر آپ بتائیں. 25 تھی. حضرت خدیجہ کی عمر کتنی تھی؟ 25 تھی. اور حضرت خدیجہ کی عمر 40 سال تھی اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 25 سال. ٹھیک ہے. ہمارے نبی نے کل جو زندگی گزاری دنیا کے اندر کتنے ان کی عمر تھی؟ 63 سال. 63 سال. آخر میں تھوڑا پیغام دے ہمارے مسلمان بھائیوں کو, دین سیکھنا کتنا ضروری ہے؟ بہت ضروری ہے, بہت زیادہ. مجھے تو اردو بھی اچھی طریقے سے نہیں آتی, صرف یہ کہوں. آپ اردو بول رہے ہیں اچھی ماشاء اللہ. ہاں, لیکن یہ کہوں گا کہ نماز پڑھنا بہت ضروری ہے, دین سیکھنا بہت زیادہ ضروری ہے. جو نماز پڑھتا ہے نا, میرے خیال سے وہ انسان ہے. جو نماز نہیں پڑھتا وہ بالکل انسان ہے ہی نہیں. سب کچھ نماز سے ہوتا ہے. اللہ سب کچھ دے رہے ہیں, کھلا رہے ہیں, پلا رہے ہیں, اس کے ساتھ جھکنا چاہیے نا. ہاں بالکل جھکنا چاہیے, اس کا حق بنتا ہے نا. بہت کچھ دیا ہے ہم نے اس کو, اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہت کچھ دیا ہے, اور ہم پر بھی فرض ہے کہ ہم اس کی حق ادا کریں. نماز پڑھے, حق ادا تو نہیں کر سکتے. نہیں کر سکتے. وہ سب سے مقدم ہے حق تیرا ادا کرنا, بندے سے مگر ہوگا حق ہی کر ادا. سب سے زیادہ ضروری ہے کہ اس کا حق ادا کرے. بس ہم طاقت دی کہ ہم ادا کر سکیں, بٹ کوشش کریں گے.